अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। गुज़िश्ता लेक्चर में हम सादत हसन मंटू का अफसाना नया क़ानून का इब्तदाई हिस्सा देख चुके हैं, जिसमें हमने देखा कि एक मंगू नाम का कोचवान है जो अपने अड्डे में बहुत ज़्यादा अक्लमंद समझा जाता है और वो अपने जो सवारियों से बातें सुनता है उससे वो अंदाज़े लगाता है और अंदाज़े लगाकर दूसरे लोगों को बातें सुनाने लग जाता है। इस तरह से उसके जो साथी हैं उसकी बातें सुनकर उसे बहुत ज़्यादा होशियार और समझदार अक्लमंद समझने लग जाते हैं। गामा चौधरी के मुंह से वो सुनता है कि स्पेन में जंग छिड़ जाने वाली है, और वो उसका जिक्र अपने दोस्तों के सामने करता है। फिर होता यह है कि कुछ दिनों बाद स्पेन में जंग छिड़ जाती है और फिर गामा चौधरी उससे पूछते हैं कि स्पेन कहाँ है, तो वो कहता है कि विलायत में। इस तरह से भले ही वो स्कूल या तालीम से नावाकिफ़ है, उसके बावजूद भी वो इस तरह की बातें करने लग जाता है और जो सुनी सुनाई बातें हैं उसमें अपने दिल से कुछ बातें जोड़कर वो अपने दोस्त अहबाब में बताने लग जाता है। एक मर्तबा उस्ताद मंगू ये भी कहने लगता है कि हिंदू मुस्लिम जो फसाद हुए हैं, हिंदुस्तान में जो हिंदू मुस्लिम फसादात होते हैं, उन फसादात में जो सवारियों से वो बातें सुनता है उसके नतीजे में वो ये समझता है कि किसी पीर की बददुआ की वजह से हिंदुओं और मुसलमानों में चाकू छुरियाँ चलती हैं। और वो कहता है कि अकबर बादशाह ने किसी दरवेश का दिल दुखाया था और उस दरवेश ने बददुआ दी थी, जिसके नतीजे में इस किस्म के हालात पैदा होते हैं। फिर उसके बाद वो अपने दोस्तों से और भी बातें बहुत सारी करते रहता है। जो सवारियों से वो बातें सुनता है वही बातों को यहाँ आकर दोहराता है और दिल की कुछ उसमें बातें शामिल करके वो सुनाने लग जाता है। अंग्रेज़ों से उसे बहुत ज़्यादा नफ़रत थी, उसकी और भी वजूहात हैं। सिर्फ हिंदुस्तानियों को उन्होंने ग़ुलाम बनाया था, यही एक वजह नहीं है, बल्कि इसके अलावा भी और भी कई वजूहात वो बतलाता है। और उसे अंग्रेज़ों से बहुत ज़्यादा नफ़रत है। सुर्ख़ व सफ़ेद चेहरा जब वो अंग्रेज़ का देखता है तो उसे मतली जैसा महसूस करने लग जाता है और सारा दिन उसकी तबीयत मुकद्दर हो जाती है और गुस्से में वो सिगरेट भी पीने लग जाता है, फिर मोटी गाली भी दे देता है। इस तरह के नफ़रत उसके दिल में अंग्रेज़ों को लेकर बैठी हुई थी। वो कहता है कि ये हिंदुस्तान हमारे पास तिजारत की गर्ज से आए थे और यहाँ पर अब राज करने लगे हैं और हम ही को उन्होंने ग़ुलाम बना लिया है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा अफसुर्दा है। गुस्से में वो अंग्रेज़ों के बारे में कहता है कि बंदरों की औलाद ने नाक में दम कर रखा है, हम पर रुआब गांठते हैं, जैसा इनके हम बावा के नौकर हैं। इस तरह के अल्फाज वो, इस तरह के जुमले वो कह के अपने गुस्से का इजहार करता है। ये जो गुस्सा है, ये उसके सीने में जो आग जलती है अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, वो आग वो अपने साथी को सुनाकर
پوری آگ یا دل کی بھڑاس وہ نکالتا ہے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ وہ انگریز کو دیکھ کر کافی ناراض ہوتا ہے، اب اس کے بارے میں اپنے دوست سے کہتا ہے کہ میرا دل چاہ رہا تھا کہ اس ملعون کی کھوپڑی یا پرزے اڑا دوں، لیکن پھر یہ سوچ کر خاموش ہو گیا کہ مردود کو مارنا اپنی حد تک ہے۔ پھر ایک دن منگو استاد کچھیری سے اپنے تانگے پر 2 سواریاں لے کر جاتا ہے، اور وہ دونوں سواری جو آپس میں گفتگو کرتے ہیں وہ ان کی گفتگو سنتا ہے، اور اس کو کیا سنائی دیتا ہے کہ 2 سواریاں جو باتیں کر رہی ہیں کہ جدید آئین کا نفاذ ہونے والا ہے، اور اس جدید آئین سے یا اس نئے قانون سے بہت ساری تبدیلیاں ہندوستان میں ہو جائیں گی، ایسا وہ تصور کرنے لگ جاتا ہے۔ 1 اپریل سے جدید قانون کا نفاذ یعنی انڈیا ایکٹ کا نفاذ عمل میں آنے والا تھا، اور اس کو ایسا لگتا ہے کہ اب ہر چیز یہاں سے بدل جائے گی، اور دیکھتے ہی دیکھتے ہم لوگ سب پہلے جیسی آزادانہ زندگی گزارتے ہیں ویسی گزارنے لگ جائیں گے۔ وہ جو سواریاں اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے وہ سنتا ہے۔ پھر کچھ دن بعد وکیل صاحب اور مارواڑیوں کی جو گفتگو ہے وہ سنتا ہے، اور وہ سن کر پھر وہ ہمیشہ جیسا گھوڑے کو وہ گالیاں دیتا ہے، اس کے بدلے وہ گفتگو چونکہ نئے قانون کو لے کر ہوتی رہتی ہے اس لیے وہ بہت زیادہ خوش ہوتا ہے، اور اس کو گالیاں دینے کے بجائے آہستہ سے چابک اس پر چلاتا ہے، اور پھر اسے کہتا ہے ذرا ہوا سے باتیں کر کے دکھا دے۔ اس طرح سے وہ اس سے مخاطب ہوتا ہے، کہتا ہے چل بیٹا ذرا ہوا سے باتیں کر کے دکھا دے۔ خوشی سے وہ دینو حلوائی کی دکان پر بھی جاتا ہے، آدھی سر لسی بھی پی لیتا ہے، اور پھر لسی پینے کے بعد وہ لسی پینے کے بعد کیا کرتا ہے، مونچھوں کو منہ میں دبا کر ان کو چوستے ہوئے بلند آواز میں کہتا ہے کہ ہمت تیری ایسی تیسی۔ شام کو حسب معمول وہ اپنے اڈے پر آتا ہے، لیکن اس کو جان پہچان کا کوئی آدمی نہیں دکھائی دیتا، حالانکہ اس کے سینے میں اس وقت تو ایک طوفان برپا ہے۔ وہ سنانا چاہتا ہے لوگوں کو اس کے بارے، اپنے دوستوں کو وہ نئے نفاذ یا نئے قانون کا جو نفاذ ہونے والا ہے اس کی بہت ساری باتیں اس کے پاس جو معلومات ہیں وہ سنانا چاہتا ہے، لیکن وہاں کوئی سننے والا نہیں ہے۔ پھر وہ وہیں پر انتظار کرنے لگ جاتا ہے، اور اسی دوران ہوتا یہ ہے کہ اس کے کانوں میں جو سواریوں نے باتیں کی تھی وہ باتیں گونجنے لگ جاتی ہیں۔ جو مارواڑی ہیں وہ کہتے ہیں کہ نئے قانون سے ان کو نقصان ہوگا اگر نیا قانون پاس ہوگا تو اس وجہ سے اس کو بہت برا لگتا ہے، اور وہ ان کو گالی دینے لگ جاتا ہے، کہتا ہے کہ غریبوں کی کھٹیاں میں گھسے ہوئے کھٹمل نیا قانون ان کے لیے کھولتا ہوا پانی ہوگا، تو وہ ان کے لیے اس قسم کے الفاظ استعمال کرنے لگ جاتا ہے۔ پھر اس کا ایک دوست نتھو گنجا آتا دکھائی دیتا ہے، وہ اس کو بلند آواز سے بلاتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ تجھے آج ایسی خبر سناؤں کہ جی خوش ہو جائے اور تیری اس گنجی کھوپڑی پر بال اگائیں۔ وہ خوشی کے مارے کہہ رہا ہے، اور یہ کہہ کر وہ مزے لے کر نئے قانون کے متعلق جو اپنے اس کے پاس معلومات تھیں وہ اس کو دینے لگ جاتا ہے۔ اب وہ استاد منگو
جو سوویت نظام ہے یا اس طرح کی جو سرگرمیاں ہیں ان سے جو ان کی تعلق سے جو باتیں اپنے سنا ہے ان تمام باتوں کو لے کر کیا کہتا ہے انڈیا ایکٹ کے ساتھ جوڑ کر وہ غلط ملت کر کے ان کو پیش کرنے لگ جاتا ہے اپنے دوست کے سامنے اور کہتا ہے کہ روس والے بادشاہ کا اثر کا نتیجہ ہے اور روس والے بادشاہ پھر نیا قانون لائے گا، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، اس قسم کی باتیں وہ کرنے لگ جاتا ہے۔ پھر ایک روز دو بیرسٹر اس کے پاس سواری بن کر آتے ہیں اور ان کی جو باتیں ہوتی ہیں جدید آئین کو لے کر، اس میں پہلا حصہ فیڈریشن کا جو اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے، اور دوسرا حصہ فیڈریشن کے علاوہ دوسرا جو حصہ تھا اس نے کیونکہ فیڈریشن کے بارے میں کچھ نہیں سنا تھا اس لیے اس کو کچھ سمجھ نہیں آتا ہے، اور پھر بیشتر انگریزی کے الفاظ وہ جو بیرسٹر استعمال کرتے ہیں وہ سب جملے اس کے سر کے اوپر سے جانے لگ جاتے ہیں، لیکن اس کو ایسا اندازہ ہوتا ہے کہ نئے قانون کی آمد کو یہ برا سمجھ رہے ہیں یہ بیرسٹر، اور وہ نہیں چاہتے کہ ان کا ملک ہندوستان آزاد ہو جائے، اس لیے وہ ان کو حقارت کی نظر سے دیکھنے لگتا ہے، اور جب کبھی وہ غصے میں ہوتا ہے تو حقارت کی نظر سے کسی کے کو ٹوٹی بچہ کہتا ہے، تو یہ غصے سے انہیں بھی ٹوٹی بچہ کہنے لگ جاتا ہے، اور دل ہی دل میں وہ خوش بھی ہوتا ہے کہ کس طرح سے میں نے کسی کو گالی دی ہے یہ سوچ کر۔ ایک روز گورنمنٹ کالج کے 3 طلباء کو اپنے تانگے میں بٹھا کر وہ لے جاتا ہے، اور تینوں لڑکوں کی آپس میں جو باتیں ہوتی ہیں وہ غور سے سنتا ہے، اور وہ تینوں جو لڑکے ہیں یہ طلباء ہیں وہ باتیں کرتے ہیں کہ نئے آئین نے میری امیدیں بڑھا دی ہے، اب مجھے امید ہے کہ صاحب اسمبلی کے ممبر ہو جائیں گے اور سرکاری دفتر میں کسی نہ کسی طرح ملازمت ضرور مل جائے گی، وہ بیکار گریجویٹ جو مارے پھر رہے تھے ان کے ہاتھ کچھ تو آئے گا۔ یہ سن کر استاد منگو کے ذہن میں اس جدید آئین کی یا اس نئے قانون کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ یہ نیا قانون ایک ایسی چیز ہے جو بہت زیادہ چمکنے والی ہے۔ وہ دن میں کئی بار سوچتا ہے کہ نیا قانون آئے گا اور پھر اس طرح سے وہ تمام چیزیں بدل جائیں گی۔ وہ دن بھی کئی بار سوچتا ہے، یعنی کوئی نئی چیز، اور ہر بار اس کی نظروں کے سامنے اپنے گھوڑے کا ساز آ جاتا جو اس نے 2 برس ہوئے چودھری خدا بخش سے اچھی طرح ٹھونک بجا کر خریدا تھا۔ تو اس نے اپنے گھوڑے کے لیے جو چودھری خدا بخش کے پاس سے ایک ساز خریدا تھا 2 برس پہلے، تو وہ اسے اس کی نظر میں آ جاتا ہے۔ اس ساز پر جب وہ نیا تھا جگہ جگہ لوہے کی نکل کی ہوئی کیلیں چمکتی تھیں، اور جہاں جہاں پیتل کا کام تھا وہ تو سونے کی طرح بنتا تھا، لیکن وہ جو ساز تھا اس کے بارے میں یہاں بات کی جا رہی ہے۔ اسے ایسا لگ رہا ہے کہ اس لحاظ سے بھی نئے قانون کا درخشاں و تابع ہونا ضروری تھا، تو وہ نئے قانون بھی ایسے ہی ہوگا، سونے کی طرح چمکتا ہوا یا پھر لوہے کی نکل کی کیلوں کی طرح چمکتا ہوا دکھائی دے گا، ایسا وہ تصور کرنے لگتا ہے۔ 1 اپریل تک استاد منگو نے جدید آئین کے خلاف اس کے حق میں بہت کچھ سنا، یعنی کہ اس کے حق میں بھی کچھ لوگ بات کرتے دکھائی دیے اور کچھ لوگ اس کے خلاف بھی جدید آئین کے خلاف بات کرتے دیے۔ اس کے متعلق جو تصور وہ اپنے ذہن میں قائم کر چکا تھا بدل نہ سکا، لیکن اس نے اپنے ذہن میں جو بات سوچ لی تھی منگو کوچوان نے وہ اس کو بدل نہیں سکا۔ وہ سمجھتا تھا کہ 1 اپریل کو نئی قانون کے آتے ہی سب معاملہ صاف ہو جائے گا، اور اس کو یقین تھا کہ اس کی آمد پر جو چیزیں نظر آئیں گی ان سے اس کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچے گی۔ وہ یہ سوچتا ہے کہ نیا قانون نافذ ہوتے ہی سب کچھ بدل جائے گا اور اس کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچے گی۔ آخر کار مارچ کے 31 دن ختم ہو گئے اور اپریل کے شروع ہونے میں رات کے چند خاموش گھنٹے باقی رہ گئے۔ اب 31 دن مارچ کے ختم ہو جاتے ہیں اور اپریل کی رات شروع ہونے کے لیے چند خاموش گھنٹے باقی رہتے ہیں۔ موسم خلاف معمول سرد تھا اور ہوا میں تازگی تھی۔ موسم کس طرح کا تھا؟ خلاف معمول سرد بھی تھا اور ہوا میں تازگی بھی تھی۔ 1 اپریل کی صبح سویرے استاد منگو اٹھا، رستہ میں جا کر گھوڑے کو جوتا اور باہر نکل گیا۔ تو 1 اپریل کو کیا کرتا ہے استاد منگو؟
अस्तबल जाता है, घोड़े को जोता है और फिर वहाँ से निकल जाता है। इसकी तबीयत आज गैर मामूली तौर पर मसरूर थी, यानी कि उस पर एक किस्म का नशा था। वो नए क़ानून को देखने वाला था। उसने सुबह के सर्द धुंधलके में कई तंग और खुले बाजारों का चक्कर लगाया। तो वो कई दिनों से उसका इंतज़ार कर रहा है, तो क्या करता है, आज नए क़ानून को देखना है, इसलिए वो सुबह सुबह कई तंग और खुले बाज़ारों का वो चक्कर लगा कर आता है। मगर उसे हर चीज़ पुरानी नज़र आई, उसे कोई नई चीज़ दिखाई नहीं दी। आसमान की तरह पुरानी उसकी निगाहें आज ख़ास तौर पर नया रंग देखना चाहती थी। वो आसमान की तरह उसके पास हर चीज़ पुरानी उसे नज़र आती है। वो क्या चाहता है कि ख़ास तौर पर नया रंग वो देखना चाहता था, लेकिन वो उसको दिखाई नहीं देता, मगर सिवाय उस कलगी के जो रंग बिरंग के परों से बनी थी और इसके घोड़े के सर पर जमी हुई थी, और सब चीज़ें पुरानी नज़र आ गई। उसने जो नई कलगी लगाई थी घोड़े पर, वही एक नई थी, बाकी सब पुरानी चीज़ें नज़र आई थी। ये नई कलगी उसने नए क़ानून की खुशी में मार्च को चौधरी खुदाबख्श से 14.5 आने में खरीदी। तो 14 आने में खुदाबख्श साहब के पास से उसने नए क़ानून के लिए, या जिस दिन नया क़ानून का निफाज होगा उस दिन के लिए उसने ये कलगी ख़रीदी थी 14.5 आने में। घोड़ों की टापों की आवाज़, काली सड़क और इसके आसपास थोड़ा फासला छोड़कर लगाए हुए बिजली के खंभे, दुकानों के बोर्ड, इसके घोड़े के गले में पड़े हुए घुंघरू की झुंझुनाहट, बाज़ार में चलते फिरते आदमी, इनमें से कौन सी चीज़ नई थी? जाहिर है कोई भी नहीं, लेकिन उस्ताद मंगू मायूस नहीं था। अब वो नई चीज़ या नए क़ानून का निफाज के बाद क्या तब्दीलियाँ वाक़ हुई, वो देखने की कोशिश कर रहा है, समझने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो बेसब्रा नहीं है, वो और मायूस भी नहीं है। उसको कोई तब्दीली वाक़ई नहीं दिखाई देती है, लेकिन उसके बावजूद भी वो पुरुम्मीद है। वो सोचने लगता है अभी बहुत सवेरा है, दुकानें भी तो सब बंद हैं। वो क्या सोचता है कि अभी बहुत सुबह का वक्त है और दुकानें भी तमाम की तमाम बंद हैं। इस ख्याल से उसके तस्कीन थी। इसके अलावा वो ये भी सोचता था, इसके अलावा वो साथ में ये भी सोचता था कि हाई कोर्ट में 9 बजे के बाद काम शुरू होता है। हाई कोर्ट में काम कब शुरू होता है? 9 बजे के बाद। अब इससे पहले नए क़ानून का क्या नज़र आएगा? जब इसका तांगा गवर्नमेंट कॉलेज के दरवाजे के करीब पहुंचा तो कॉलेज के घड़ियाल ने बड़ी रौनक से 9 बजाया। फिर क्या होता है? हाई कोर्ट में 9 बजने के बाद काम शुरू होता है और नया क़ानून तभी नज़र आएगा, वो ऐसा ख्याल करने लगता है। फिर गवर्नमेंट कॉलेज के दरवाजे के करीब वो पहुँचता है तो वहाँ 9 बजे का घंटा बजता है। अब उससे जो तुलबा कॉलेज के बड़े दरवाजे से बाहर निकल रहे थे खुशपोश थे, मगर उस्ताद मंगू को ना जाने इनके कपड़े मैले से क्यों नज़र आए। वो जो गवर्नमेंट कॉलेज था उसके दरवाजे से खुशपोश तलबा बाहर आते दिखाई देते हैं, लेकिन उनके कपड़े मंगू कोचवान को मैले नज़र आते हैं। शायद इसकी वजह ये थी कि इसकी निगाहें आज किसी खैराकुन जलवे का नज़ारा करने वाली। अब उसकी वजह क्या बताई जा रही है? उसकी वजह ये बताई जा रही है कि आज वो कुछ नई चीज़ देखना चाहता था। तांगे को दाएं हाथ मोड़कर वो थोड़ी देर के बाद फिर अनारकली में था। फिर वो दाएं हाथ मोड़कर थोड़ी दूर तक टांगा ले जाकर वहाँ अनारकली के हिस्से में रुक जाता है। बाज़ार की आधी दुकानें खुल चुकी थी। अब बाज़ार की आधी दुकानें खुल चुकी थी और अब लोगों की आमद रफ्त भी बढ़ गई थी। वक्त के गुजरते लोगों की आमद रफ्त भी वहाँ बढ़ गई थी। हलवाई की दुकानों पर ग्राहकों की खूब भीड़ थी। हलवाइयों की दुकान पर बहुत ज़्यादा ग्राहक भी थे। मिनारी वालों की नुमाइशी चीज़ें शीशे की अलमारियों में लोगों को दावतें नज़ारा दे रही थी और बिजली के तारों पर कई कबूतर आपस में लड़ झगड़ रहे थे, मगर उस्ताद मंगू के इन तमाम चीज़ों में कोई दिलचस्पी नहीं थी। अब यहाँ पे देखिए मंटू ने बहुत ही खूबसूरत मंजरकशी की है बाज़ार की। वो कह रहे हैं कि हलवाई की दुकानों पर ग्राहक भी हैं, मिनारी वालों की नुमाइशी की चीज़ों में शीशे की अलमारियों में लोगों को दावतें नज़ारा दे रही हैं, बिजली के तारों पर कबूतर भी आपस में लड़ रहे हैं, मगर उस्ताद मंगू को इन तमाम चीज़ों में कोई दिलचस्पी नहीं है। वो नए क़ानून को देखना चाहता था, ठीक उसी तरह जिस तरह वो अपने घोड़े को देख रहा था। वो नए क़ानून को देखना चाहता था किस तरह? जिस तरह से वो अपने घोड़े को देख रहा था। जब उस्ताद मंगू के घर में बच्चा पैदा होने वाला था तो उसने 4-5 महीने बड़ी बेकरारी से गुजारे थे। उस्ताद मंगू बेसब्रा थोड़ा सा है यहाँ पे। देखिए
وہ 4-5 مہینے تو بچہ اس کے گھر میں جو پیدا ہونے والا تھا اس وقت اس نے صبر کیا. اس کو یقین تھا کہ بچہ کسی نہ کسی دن ضرور پیدا ہوگا، مگر وہ انتظار کی گھڑیاں نہیں کاٹ سکتا تھا، وہ انتظار نہیں کر سکتا تھا. وہ چاہتا تھا کہ اپنے بچے کو صرف ایک نظر دیکھ لے، اس کے بعد وہ پیدا ہوتا رہے. وہ کیا چاہتا تھا؟ بچہ ایک بار پیدا ہو جائے، صرف ایک نظر دیکھ لے وہ اسے، اور بعد میں بچہ پیدا ہوتا رہے. چنانچہ اسی غیر مغلوب خواہش کی زیر اثر اس نے کئی بار اپنی بیمار بیوی کے پیٹ کو دبا دبا کر اس کے اوپر کان رکھ کر اپنے بچے کے متعلق کچھ جاننا چاہا تھا، مگر ناکام رہا تھا. ایک مرتبہ وہ انتظار کرتے کرتے اس قدر تنگ آ گیا تھا کہ اپنی بیوی پر برس پڑا تھا. بے صبری بھی فطرت ہے اس میں. دیکھیے وہ کیا کر رہا ہے، اپنی بیمار بیوی جو ہے اس کو بار بار پیٹ دبا کر بھی دیکھتا ہے، اور پھر کیا کہتا ہے، ایک مرتبہ اس پہ غصہ بھی ہو جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے تو ہر وقت مردے کی طرح پڑی رہتی ہے، اٹھ ذرا چل پھر، تیرے انگ میں تھوڑی سی طاقت تو آئے، یوں تختہ بنے رہنے سے کچھ نہ ہو سکے گا. تو سمجھتی ہے کہ اس طرح لیٹے لیٹے بچہ جن لے گی. غصے میں وہ کہتا ہے کہ وہ بیمار ہے اس کی بیوی، لیکن اس کے باوجود وہ کہتا ہے کہ تو اس طرح بچہ جن نہیں سکتی. کیوں؟ کیونکہ اس کو کیا لگتا ہے کہ وہ اس طرح سے تختے کی طرح پڑے رہنے سے وہ بچہ نہیں جن پائے گی، اس طرح اس کو لگتا ہے. استاد منگو طبعاً بہت جلد باز واقع ہوا تھا. وہ ہر سبب کی عملی تشکیل دیکھنے کا خواہش مند تھا، بلکہ متجسس تھا. اس کی بیوی گنگاوی اس قسم کی بے قراری کو دیکھ کر عام طور پر یہ کیا کرتی تھی، ابھی کنواں کھودا نہیں گیا اور پیاس سے نڈھال ہو رہی ہے. اس کی بیوی سمجھدار تھی، اس کی بیوی تھوڑا سا اطمینان رکھنے والی تھی. وہ بار بار اس کے حرکات کو دیکھ کر کہتی تھی کہ تم کس طرح سے کہتے ہو، ابھی کنواں کھودا نہیں اور پیاس سے نڈھال ہو رہے، ایسی تمہاری یہ کیفیت ہے. کچھ بھی ہو، مگر استاد منگو نئے قانون کے انتظار میں بھی اتنا بے قرار نہیں تھا جتنا کہ اسے اپنی طبیعت کے لحاظ سے ہونا چاہیے. وہ نئے قانون کو دیکھنے کے گھر سے نکلا تھا، ٹھیک اسی طرح جیسے وہ گاندھی یا جواہر لال نہرو کے جلوس کا نظارہ کرنے کے لیے نکلا کرتا تھا. لیڈروں کی عظمت کا اندازہ استاد منگو ہمیشہ ان کے جلوس ہنگامہ اور ان کے گلے میں ڈالے ہوئے پھولوں کے ہاروں سے کیا کرتا تھا. اگر کوئی لیڈر گیندے کے پھولوں سے لدا ہوتا تو استاد منگو کے نزدیک وہ بڑا آدمی تھا. تو استاد منگو کی جو طبیعت ہے اس پہ یہاں پہ تھوڑا سا روشنی ڈالتے ہوئے سابق منگو کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمیشہ طبیعتاً جتنا جلد باز ہے اس کے مقابلے میں آج وہ صبر سے کام لے رہا ہے. وہ کیا کرتا تھا، نئے قانون کو دیکھنے کے لیے گھر سے نکلا تھا، جیسے وہ گاندھی یا جواہر لال نہرو کے جلوس کو دیکھنے کے لیے نکلا کرتا تھا. اور لیڈروں کی عظمت کا اندازہ وہ کس طرح سے لگاتا تھا، ہمیشہ ان کے جلوس اور ہنگاموں سے لگاتا تھا. اگر کسی لیڈر کو گیندے کے پھولوں کے ہار ہوں تو استاد منگو کے نزدیک وہ بہت بڑا آدمی تھا. اگر کسی لیڈر کے جلوس میں بھیڑ کے بعد 2-3 فساد ہوتے ہوتے رہ جائیں تو اس کی نگاہ میں وہ اور بھی بڑا. اگر کسی لیڈر کے جلوس میں بھیڑ کے بعد فساد ہو گئے تو اسے کیا سمجھتا تھا، وہ اور بھی بڑا سمجھتا تھا. اب نئے قانون کو وہ اپنے ذہن کے اسی ترازو میں تولنا چاہتا تھا، نئے قانون کو بھی اسی طرح سے وہ تولنا چاہتا تھا. انارکلی سے نکل کر وہ مار روڈ کی چمکیلی سطح پر اپنے ٹانگے کو آہستہ آہستہ چلا رہا تھا کہ موٹوں کی دکان کے پاس اسے چھاونی کی ایک سواری مل گئی. کرایہ طے کرنے کے بعد اس نے اپنے گھوڑے کو چابک دکھایا اور دل میں خیال کیا. اب کیا ہوتا ہے، وہ انارکلی سے نکل کر مار روڈ کی طرف آتا ہے اور وہاں اسے موٹروں کی دکان کے پاس سے ایک چھاونی کی سواری مل جاتی ہے اور پھر وہ گھوڑے کو چابک دکھا کر وہاں سے نکل جاتا ہے. چلو یہ بھی اچھا ہوا، شاید چھاونی ہی سے نئے قانون کا کچھ پتہ چل رہا ہے. وہ کیا سوچتا ہے کہ چلو اچھا ہوا، اب چھاونی سے ہی کچھ نئے قانون کا پتہ چل رہا ہے. چھاونی پہنچ کر استاد منگو نے سواری کو اس کی منزل مقصود پر اتار دیا اور جیب سے سگریٹ نکال کر بائیں ہاتھ کے آخری 2 انگلیوں میں دماغ گیا اور پچھلے نشست کے گدے پر بیٹھ گیا. یا استاد منگو کسی سواری کی تلاش نہیں ہوتی تھی یا اسے کسی بیتے ہوئے واقعے پر غور کرنا ہوتا تو وہ عام طور پر اگلی نشست چھوڑ کر پچھلی نشست پر بڑے اطمینان سے بیٹھ کر اپنے گھوڑے کی باگیں دائیں ہاتھ کے گرد لپیٹ لیا کرتا تھا. ابھی عام طور پہ ہم دیکھیں ہیں کہ جب ابھی تو وہ زمانہ نہیں رہا، پہلے جو ٹانگے والے ہوا کرتے تھے وہ اس طرح سے کیا کرتے تھے کہ جب ان کو سواری نہیں لے جانا ہوتا تو پچھلے گدی پر وہ بیٹھ جایا کرتے تھے. تو استاد منگو بھی سگریٹ نکال کر پینے لگ جاتا ہے اور پچھلی گدی پر بیٹھ جاتا ہے. ایسے موقعوں پر اس کا گھوڑا تھوڑا سا ہلنے کے بعد بڑی دھیمی چال چلنا شروع کر دیتا تھا، گویا اسے کچھ دیر کے لیے بھاگ دوڑ سے چھٹی مل گئی ہے. گھوڑے کی چال اور استاد منگو کے دماغ میں خیالات کی آمد بہت سست ہے.
जिस तरह से घोड़ा धीरे धीरे चल रहा था वैसे ही सुस्त रफ्तार ख्यालात इसके जहन में आने लग जाते हैं। वो नए कानून की मौजूदगी में म्यूनसिपल कमेटी से तांगों के नंबर मिलने के तरीके पर गौर कर रहा था। तो क्या करता है, म्यूनसिपल कमेटी से तांगों के नए नंबर मिलने के बारे में वो सोचने लग जाता है। वो इस काबिल गौर बात को आईने जदीद की रोशनी में देखने की सही कर रहा था, वो इसको समझने की कोशिश कर रहा था। वो सोच विचार में गर्क था। उसे यूँ मालूम हुआ जैसे किसी सवारी ने उसे बुलाया। फिर हुआ ये कि उसको ऐसा महसूस हुआ कि किसी सवारी ने उसे बुलाया है, जो उसे हाथ से बुला रहा था। जैसा कि बयान की जा चुका है, उस्ताद मंगू को गोरों से बेहद नफरत थी। उसे मालूम हुआ जैसे किसी से, वो पीछे पलट कर देखता है, ऐसे सड़क के उस तरफ दूर बिजली के खंभे के पास एक गोरा खड़ा नजर आया। उसे क्या होता है, एक गोरा उस पार, सड़क के उस पार दिखाई देता है, जो उसे हाथ से बुला रहा है, उसको हाथ से बुला रहा है। अब उस्ताद मंगू गोरों से तो बेहद नफरत थी। जब उसने अपने ताज़ा गाहक को गोरे की शक्ल में देखा तो उसके दिल में नफरत के जज्बात बेदार हो गए। वो नफरत के जज्बात उसके दिल में बेदार हो जाते हैं और वो क्या करता है, उसको छोड़कर पहले तो जी में है कि बिल्कुल तवज्जो ना दे और इसको छोड़कर चला गया, और बाद में उसको ख्याल आया इनके पैसे छोड़ना भी बेवकूफ़ी है। तो वो क्या करता है, पहले तो सोचता है कि क्यों गोरे की सवारी ले जाएं, फिर उसको ख्याल आता है कि पैसे क्यों छोड़ूं। इस वजह से वो दोबारा से फिर ये सोचने लगता है और कहता है कि कलगी पर जो मुफ्त में 14.5 आने खर्च कर दिए हैं, इनकी जेब ही से वसूल करने चाहिए, चलो चलते हैं। ये कहते हुए वो उस रोड की दूसरी बाजू जहाँ पे गोरिया सवारी के तौर पर खड़ा है उसकी तरफ जाता है। खाली सड़क पर बड़ी सफाई से टांगा मोड़कर उसने घोड़े को चाबुक दिखाया और आंख झपकने में बिजली के खंभे के पास था। घोड़े की बागें खींचकर उसने टांगा ठहरा। उसने फिर बैठे बैठे गोरे से पूछा, साहब बहादुर कहाँ जाना मांगता है। देखिए वो क्या करता है, गोरे के पास पहुंचता है और जाके वहाँ पूछता है गोरे से कि साहब बहादुर कहाँ जाना मांगता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि सादत हसन मंटू ने मुकालमों में या ज़ुबान में बहुत ज़्यादा इस बात का एहसास या फिर शख्सियत के हिसाब से उन्होंने अल्फाज का इस्तेमाल किया। इस सवाल में भला का तंज़िया अंदाज था। साहब बहादुर कहते वक्त इसका ऊपर का मूँछों भरा होंठ नीचे की तरफ खिंच गया और पास ही गाल के इस तरफ जो मध्यम सी लकीर नाक के नथने से ठोड़ी के बाले हिस्से तक चली आ रही थी, एक लर्जिश के साथ गहरी हुई हो गई, गोया किसी ने नुकीले चाकू से शीशम की सांवली लकड़ी में धार डाल दी हो। इसका सारा चेहरा हंस रहा था और अपने अंदर इसने उस गोरे को सीने की आग में जलाकर भस्म कर डाला था। जब गोरे ने जो बिजली के खंभे की ओट में हवा का रुख बचाकर सिगरेट सुलगा रहा था, मुड़कर तांगे के पायदान की तरफ कदम बढ़ाया तो अचानक उस वक्त मंगू की और उसकी निगाहें चार हुई। अब होता यह है कि वो उसको कहता है, उस्ताद मंगू गोरे को, कहाँ जाना मांगता है तुमको। उस दौरान उसकी जो चेहरे की कैफियत होती है, उसकी अक्कासी बहुत ही खूबसूरत ढंग से सादत हसन मंटू ने यहाँ की है। और वो कहते हैं कि फिर होता यह है कि वो एक तंजिया अंदाज में ये बातें करता है और गोरा सिगरेट सिलगाते हुए वो तांगे के पायदान की तरफ कदम बढ़ाता है तो अचानक उसकी और उस्ताद मंगू की आंखें चार होती हैं और ऐसा मालूम हुआ कि बैक वक्त आमने सामने की बंदूकों से गोलियां खारी हुई हैं। तो कैसा महसूस होता है, दोनों के पास से गोलियां, बंदूक की गोलियां खारी हुई हैं या चलाई गई हैं। वो आपस में टकरा कर एक आतिश बगोला बनकर ऊपर कोड़ गई और कैसा हुआ, दोनों टकराई और ऊपर कोड़ गई। उस्ताद मंगू जो अपने दाएं हाथ से बाग के बल खोल कर तांगे पर से नीचे उतरने वाला था, अपने सामने खड़े गोरे को यूं देख रहा था गोया वो इसके वजूद के ज़र्रे ज़र्रे को अपनी निगाहों से चबा रहा है और गोरा कुछ इस तरह अपनी नीली पतलून पर से गैर मरई चीज़ें झाड़ रहा है गोया वो उस्ताद मंगू के इस हमले से अपने वजूद के कुछ हिस्से को महफूज रखने की कोशिश कर रहा है। अब यहाँ पे दो आपस में ऐसे लोगों की अक्कासी हमको देखने को मिलती है जो पहले भी मिल चुके हैं और दोनों में पहले भी टकराव हो चुका है। तो इस वजह से ये कैफियत यहाँ पे बयान की जा रही है। गोरे ने सिगरेट का धुआं निगलते हुए कहा, जाना मांगता है या फिर गड़बड़ करेगा। तो गोरा क्या कहता है, उस्ताद मंगू कहता है, जाना मांगता है फिर गड़बड़ करेगा। जाना तो है मुझे, तुम गड़बड़ तो नहीं करोगे।
उस्ताद मंगू कहता है वही है। ये लफ्ज़ उस्ताद मंगू के जहन में पैदा हुआ और इसकी चौड़ी छाती के अंदर नाचने लगे। फिर वो कहने लगा वही है। इसने ये लफ्ज़ अपने मुंह के अंदर ही अंदर दोहराए और साथ ही से पूरा यकीन हो गया कि ये वो गोरा जो इसके सामने खड़ा था वही है जिससे पिछले बरस इसकी झड़प हुई थी। और इस खामखा के झगड़े में जिसका बास गोरे के दिमाग में चढ़ी हुई शराब थी, इसे तोहन करहन बहुत सी बातें सहनी पड़ी थी। उस्ताद मंगू ने गोरे का दिमाग दुरुस्त कर दिया था, बल्कि इसके पुर्जे उड़ा दिए होते, मगर वो किसी ख़ास मसलहत की बिना पर खामोश हो गया था। पिछले दफ़ा जो झड़प हुई थी गोरे से और जब से वो गोरों से नफरत करता है उसकी वजह भी यही गोरा था, ऐसा कहा गया है। और मालूम होता है कि इसकी वजह से उसको बहुत कुछ सहना भी पड़ा था। और गोरा जो था शराब के नशे में था, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा उस्ताद मंगू को नुकसान भी हुआ था। इसको मालूम था कि इस किस्म के झगड़ों में अदालत का नज़ला आमतौर पर कोचवानों ही पर गिरता है। उसको मालूम भी था कि जो कुछ भी नुकसान होगा या उसका नज़ला जो गिरेगा कहाँ पर गिरेगा, कोचवानों पर गिरा। उस्ताद मंगू ने पिछले बरस की लड़ाई और 1 अप्रैल के नए कानून पर गौर करते हुए गोरे से कहा, पिछले बरस की जो उसने लड़ाई की थी वो और अब नए कानून पर गौर करते हुए वो कहता है गोरे से, कहाँ जाना मांगता। वो गोरे से पूछता है कि आपको कहाँ जाना। उस्ताद मंगू के लहजे में चाबुक ऐसी तेज़ी थी, गोरे ने जवाब दिया। उस्ताद मंगू के लहजे में बहुत ज़्यादा चाबुक तेज़ी थी, इसलिए गोरा उसको जवाब देता है, हीरा मंडी। फिर उस्ताद मंगू जवाब देता है, किराया 5 रुपये होगा। उस्ताद मंगू की मूंछें थरथराई। ये सुनकर गोरा हैरान हो गया। वो चिल्लाया, 5 रुपये? क्या तुम? हाँ 5 रुपये। अब दोनों में देखिए मोल तोल हो रहा है। उस्ताद मंगू कहता है कि हीरा मंडी का 5 रुपये किराया होगा। तो गोरा ये सुनकर हैरान हो जाता है और चिल्लाता है कि 5 रुपये। तो फिर उस्ताद मंगू जवाब देता है कि हाँ 5 रुपये। ये कहते हुए उस्ताद मंगू का दाहिना बालों भरा हाथ भूंजकर एक वजनी घूंसे की शक्ल रखता है। फिर होता हाँ 5 रुपये कहते हुए उस्ताद मंगू क्या करता है, अपना दाहिना हाथ का एक घूंसा बनाता है। क्यों जाते हो या बेकार बातें बनाओगे? फिर वो कहता है कि क्यों जाते हो क्या बेकार बताओगे। उस्ताद मंगू का लहजा बहुत ज़्यादा सख्त था। गोरा पिछले वर्ष के वाक़े को पेश नज़र रखकर उस्ताद मंगू के सीने की चौड़ाई नज़रअंदाज कर चुका था। वो ख्याल कर रहा था इसकी खोपड़ी फिर खुजला रही है। इस हौसला अफजा ख्याल के ज़ेर असर वो टांगे की तरफ अकड़ कर बढ़ा और अपनी छड़ी से उस्ताद मंगू को टांगे पर से नीचे उतरने का इशारा किया। बेत की ये पालिश की हुई पतली छड़ी उस्ताद मंगू की मोटी रायन के साथ 2-3 मरतबा छुई। इसने खड़े खड़े ऊपर से पस्त खद गोरे को देखा, गोया वो अपनी निगाहों के वजन ही से इसे पीस डालना चाहता है। अब होता यह है कि वो गोरे को पिछले वाक़े में जो मंगू कोचवान को तकलीफ़ हुई थी या उसको जो सहना पड़ा था, उसकी वजह से गोरा बहुत ज़्यादा मुतमईन था और वो ये ख्याल करते हुए कि पिछले साल जैसा हुआ था वैसे ही होगा। वो उसके हाथ में जो बेद की पतली छड़ी होती है वो मंगू कोचवान की रांग पर 2-3 मरतबा मारते हुए कहता है कि नीचे उतरो। और लेकिन इस वक्त मंगू कोचवान उसको इतने गुस्से से घूर कर देखता है कि शायद ऐसा लगता है कि वो अपने निगाहों के वज़न से ही उसे पीस डालना चाहता है। फिर इसका घूंसा कमान में से तीर की तरह से ऊपर को उठा और चश्मे जिदन में गोरे की ठुड्डी के नीचे जम गया। फिर उसने क्या किया, एक ज़बरदस्त घूंसा उसके ठुड्डी के नीचे जमा देता है और वो घूंसा किस तरह, तीर की तरह लगता है। धक्का देकर उसने गोरे को परे हटाया और नीचे उतरकर इसे धड़ाधड़ पीटना शुरू कर दिया। फिर वो क्या करता है, उसको पीटने लग जाता है नीचे उतरकर। शशदर व मुतहर गोरे ने इधर उधर समझकर उस्ताद मंगू के वजनी घूंसों से बचने की कोशिश की। गोरा इसके वजनी घूंसों से बचने की कोशिश करता है और जब देखा कि इसके मुखालिफ पर दीवानगी सी हालत तारी है और इसकी आंखों में से शरारे बरस रहे हैं, तो इसने ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना शुरू किया। इसकी चीख पुकार ने उस्ताद मंगू की बाहों का काम और भी तेज़ कर दिया। गोरे को जी भर के पीट रहा था और साथ साथ ये कहता जाता था, 1 अप्रैल को भी वही अकड़ फूंक, 1 अप्रैल को भी वही अकड़ फूंक है बच्चा। अब गोरा अपने आप को बचाने की कोशिश करता है लेकिन बचा नहीं पाता और वो जो मंगू कोचवान है उसको लातों और घूंसों से पीट रहा होता है। और फिर पीटने के साथ साथ वो क्या कहता है
پہلی اپریل کو بھی وہی اکڑ فون پہلی، یعنی کہ اس کے ذہن میں جو بات نئے قانون کی ہے، پہلے اپریل میں نیا قانون بنے، نیا قانون کا نفاذ ہوگا، اور پھر جو آزادی ہمیں پہلی میسر تھی وہ آزادی ہمیں دوبارہ سے مل جائے گی اور ہر چیز بدل جائے گی، ایسا جو تصور تھا اس کے نتیجے میں وہ کہنے لگتا ہے کہ پہلی اپریل کو بھی وہی اکڑ فون ہائے بچہ۔ اب لوگ گورے کی چیخیں سن کر جمع ہو جاتے ہیں، پولیس کے 2 سپاہی بڑی مشکل سے گورے کو استاد منگو کی گرفت سے چھڑاتے ہیں، اور استاد منگو 2 سپاہیوں کے درمیان کھڑا تھا، اس کی چوڑی چھاتی پھولی سانس کی وجہ سے اوپر نیچے ہو رہی تھی، منہ سے جھاگ بہ رہا تھا، اپنی مسکراتی آنکھوں سے حیرت زدہ مجموعے کی طرف دیکھ کر وہ ہانپتی ہوئی آواز میں کہہ رہا تھا، وہ دن گزر گئے جب خلیل خان فاختہ اڑایا کرتے تھے، اب نیا قانون ہے میاں، نیا قانون۔ تو وہ کہ پولیس آتی ہے، اس کو گورے سے علیحدہ کرتی ہے، اور پھر ہوتا یہ ہے کہ وہ مسکراتی ہوئی آنکھوں سے اور حیرت زدہ مجموعے کی طرف دیکھتے ہوئے کیا کہتا ہے کہ جب خلیل خان فاختہ اڑایا کرتے تھے، ایک محاورہ ہے اس کا استعمال کرتا ہے، اور کہتا ہے کہ اب نیا قانون ہے میاں، اب نیا قانون۔ اور بیچارہ گورا اپنے بگڑے ہوئے چہرے کے ساتھ بے وقوفوں کے مانند کبھی استاد منگو کی طرف دیکھتا تھا اور کبھی ہجوم کی طرف۔ استاد منگو کو پولیس کے سپاہی تھانے میں لے گئے، راستے میں اور تھانے کے اندر کمرے میں وہ نیا قانون چلاتا رہا، مگر کسی نے ایک نہ سنی۔ نیا قانون کیا بک رہے ہیں، وہ قانون وہی ہے پرانا، اور اس کو حوالات میں بند کر دیا گیا۔ تو ہوتا یہ ہے کہ گورا بہت بری طرح پٹ جاتا ہے، اور وہ استاد منگو کو وہ بے طرح دیکھنے لگ جاتا ہے اور ہجوم کی طرف بھی دیکھتے رہتا ہے۔ استاد منگو کو پولیس کے سپاہی تھانے لے جاتے ہیں، اور راستے میں وہ وہی بات دہرانے لگتا ہے، چلانے لگتا ہے کہ نیا قانون نیا قانون۔ تو پھر ایک سپاہی کہتا ہے کہ نیا قانون کیا بک رہے ہیں، وہ قانون وہی ہے پرانا، قانون میں آج بھی کوئی بدلاؤ نہیں ہوا ہے، اور یہ کہتے ہوئے وہ اس کو حوالات میں بند کر دیتا ہے۔ تو اس طرح سے اس دور میں جو حالات تھے اس کی خوبصورت عکاسی منگو کوچوان کے ذریعے، یا اس وقت کے جو معاشرے میں حالات تھے اس کی عکاسی ہم کو سعادت حسن منٹو نے منگو کوچوان کردار کے ذریعے پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ جو لوگ لاعلم تھے وہ لوگ سمجھتے تھے کہ نیا قانون آئے گا اور ان کو کچھ نہ کچھ حاصل ہو جائے گا، یعنی کہ آزادی مل جائے گی اور ہم پہلے جیسی زندگی جی سکیں گے، لیکن ایسا کچھ ہوا نہیں، جس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے قسم کے حالات سے 2-4 ہونا پڑتا ہے۔ منگو کوچوان کو حوالات میں بند کر دیا جاتا ہے۔ تو اس منگو کوچوان کے کردار کے ذریعے انہوں نے بہت ہی خوبصورت ڈھنگ سے اس معاشرے میں پھیلی ہوئی، یا معاشرے میں جو جس قسم کی لا علمی پھیلی ہوئی تھی اس کو پیش کرنے کی کوشش کی ہے۔ شکریہ۔